बोले ना ना बशरुम मिसलुकुम, कह दीजिए नबी के मैं तुम्हारी ही तरह का इंसान। क्या ये तुम्हारी तरह का मतलब बिल्कुल हमारी तरह, बिल्कुल हमारी तरह? बशरियत मुश्तरक है, जैसे हम इंसान वैसे इंसान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन जमीन और आसमान का फर्क। चुनाचे हुजूर की मुख्तलिफ जो है कौल भी मौजूद है, मैं आपको एक कौल सुना देता हूं, अहादीस में मौजूद है कि हुजूर 100 में विसाल से रोकते थे सहाबा, ये जो रोजा है तसलसल के साथ, आज रोजा रखा शाम को इफ्तार नहीं किया, वही रोजा चल रहा है रात के दौरान भी और फिर अगले रोज भी, अगले रोज शाम को इफ्तार किया तो 2 दिन का 100 में विसाल हो गया, या अगले रोज भी इफ्तार नहीं किया फिर तीसरा और तीसरे दिन 3 दिन का 100 में विसाल। हुजूर रखते थे, सहाबा को रोक दिया आपने, सहाबा ने अर्ज किया हुजूर देखिए आप रखते हैं हमें आप मना करते हैं। अब इसका जवाब सुनिए, अय्युकुम मिसली, तुम में से कौन मेरे जैसा है? अभी तो इंदर रब्बी, मैं तो रात गुजारता हूं अपने रब के पास, तो वह युत्इमुनी व यस्कीनी, वो मुझे खिलाता भी है पिलाता भी है। हम जैसे बिल्कुल हम जैसे नहीं है, हुजूर अपनी पुश्त की तरफ से भी देखते थे तो बिल्कुल हम जैसे। ये कहीं अगर ख्याल आपका आ गया तो ये बहुत बड़ी महरूमी हो जाए, बहुत बड़ी महरूम, बहुत बड़ी महरूम। सबसे बड़ा तो जो हमारे और आपके दरमियान हद फासिल है कि आप पर वही आती है, वो तो कुरान मजीद में कह दिया गया, बोले नमा ना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया, मुझ पर वही आई है। लेकिन ये कि और आपके मकामात और जिस जिस तरीके से अल्लाह ताला ने आपको जो दर्जात अता फरमाए, जो आपके खवास हैं, उन खवास में से एक जो मैंने अभी बताया आपको कि आप अपनी पुश्त से भी देखते थे, जो हमारे लिए एक मसला इसमें जरा और टेढ़ा है, मैं वो भी हल कर देना चाहता हूं, क्योंकि बशरियत का मामला आ गया है तो हमारे यहां अवामी सतह पर ये बड़ी बहस है कि हुजूर नूर है या बशर है। साहबजादा फैजुल हसन साहब की बात आपको मैं सुना चुका हूं कि हम मानते हैं कि क्या जानते, हम जाहिल हैं, हमने कुरान नहीं पढ़ा, हम अरबी नहीं जानते, हम जानते हैं आप बशर थे, लेकिन आपकी बशरियत को नुमाया करने को हम आपके खिलाफ सूए अदब समझते। लेकिन जब मसला बन जाए कि आप बशर नहीं थे नूर थे, या नूर नहीं थे बशर थे, ये दोनों स्टेटमेंट्स इक्वली रॉन्ग। आप बशर थे नूर नहीं थे ये भी गलत, आप नूर थे बशर नहीं थे ये भी गलत। हकीकत क्या है? देखिए हकीकत ये है, हर इंसान के अंदर एक नूर है, वो नूर क्या है? रूह, रूह नूरानी है। इकबाल ने बहुत खूबसूरत शेर कहा है, नुक्ते नूरी के नामे हूं खुदी, इसी से है ये सेल्फ, मैं अना, इधर हकीकत उसी रूह का सबूत है। नुक्ते नूरी के नामे वो खुदी, जेरे खाके मा शरारे जिंदगी, मेरा वजूद खाकी है लेकिन इसमें ये नूर भी है। मगरबी फिलासफा भी कहते हैं डिवाइन स्पार्क, इंसान के अंदर एक शोले मलकूती है खुदाई, ये नूर हम में से हर एक में है। लेकिन नूर नूर का फर्क है, जैसे सूरह हदीद और सूरह तहरीम दोनों में आया है कयामत के दिन हर मोमिन को नूर अता किया जाएगा, जिसकी रोशनी में वो पुल सिरात का जो मुश्किल मरहला है वो तय कर लेगा। लेकिन वो अपने क्वांटिटेटिव एतबार से उसके दरजात इतने मुख्तलिफ होंगे। हुजूर ने फरमाया किसी को तो नूर ऐसा मिलेगा कि मदीने से उसकी रोशनी सना तक जा पहुंचेगी, यमन। मैं जब भी ये हदीस बयान करता हूं मेरे जहन में आता है अबू बकर सिद्दीक का नूर इस दर्जे का होगा, खुद हुजूर का तो इससे भी बहुत बुलंद होगा, लेकिन
مخلوق میں سے، امت میں سے حضرت ابو بکر کا تقوی اس درجے کا ہو، اور کسی کا نور اتنا ہوگا کہ صرف قدموں کے سامنے روشنی ہو جائے گی جیسے ٹارچ کی روشنی ہوتی ہے، اور یہ بھی بڑا خوش قسمت ہوگا کہ ٹارچ اگر مل جائے تب بھی آدمی راستہ تو چل پڑتا ہے نا، گڑھا تو نظر آ جاتا ہے، گڑھے سے بچ جائے گا، سانپ کے بل سے تو بچ جائے گا، یہ سانپ کا بل ہے اس سے نکل کر بچ کر نکلے، لہذا وہ بھی بہت بڑا خوش قسمت ہوگا. منافقین وہ ہوگے جن کو سرے سے کوئی نور نہیں ملے. تو یہی تفاوت ہے ہمارے نور میں، جو میرے اندر نور ہے آپ کے اندر نور ہے، ہم میں سے کسی میں زیادہ ہے کسی میں کم ہے. محمد عربی کا وہ روح ہے، پورے روحانی آپ کے پورے وجود کے اوپر تک غالب ہے، مستولی ہے، چھایا ہے. اسی حقیقت کو آپ نے اس طرح بیان فرمایا کہ آپ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان ہے. کسی نے پوچھ لیا جرت کر کے، حضور آپ کے ساتھ بھی ہے؟ فرمایا ہاں ہے، لیکن میں نے اسے مسلمان کر لیا ہے. ہے تو صحیح، حضور کی بشریت بھی ہے، بشریت کے تقاضے بھی ہیں، لیکن آپ کی روحانیت ہے، روحانیت کی نورانیت ہے، وہ بشریت کے اوپر روحانیت اتنی غالب آ گئی ہے کہ اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ مجسم نور تھے. لیکن نفی نہیں کی جائے گی، آپ بشر بھی تھے، نور بھی تھے. آپ بشر بھی تھے، آپ آمنہ اور عبداللہ کی اولاد تھے، بیٹے تھے، آپ عبد المطلب کے پوتے تھے، آپ ہاشمی تھے، قرشی تھے، آپ انسان تھے، آپ کھانا کھاتے تھے، آپ کو تکلیف بھی ہوتی تھی، آپ کے اوپر جادو تک بھی اثر کر جاتا تھا. یہ ہوا ہے، بشریت کی نفی کیسے کرتے ہیں؟ آپ کے وار پڑا ہے تو خون کا فوارہ چھوٹا ہے، اب خون زیادہ چلا گیا ہے تو آپ بے ہوش بھی ہوئے ہیں، کیسے نفی کرتے ہیں؟ لیکن یہ کہ آپ کی نورانیت جو ہے، روح کی نورانیت، روح محمدی، اس کی نورانیت نے اس پورے وجود بشری کو ڈھانپ لیا ہے، اور اس اعتبار سے ہم کہیں کہ آپ پورے مجھے سمجھے تو کوئی غلط نہیں. تو آپ نور بھی تھے اور بشر بھی تھے، ان میں سے کسی ایک پہلو کی نفی بھی کرنا میرے نزدیک بہت بڑی غلطی ہے، بلکہ میں اسے گمراہی سے بھی تعبیر کروں گا.